Assalamu alaikum. Welcome to IEC School Okada YouTube channel. Dear students, today we are talking about Hajj. We will discuss what is Hajj and its importance. You know very well, Hajj is performed in the month of Zulhijjah. Before starting the video, like, subscribe and share our YouTube channel. बच्चों, आपको पता है ज़ुल्हज का महीना इस्लामी साल का आखिरी महीना होता है और ये महीना हुर्मत वाला महीना भी कहलाता है। प्यारे बच्चों, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुर्मत वाले महीने की फजीलत और इसमें क्या करने के काम हैं और क्या नहीं करने के काम हैं वो हमें बताए हैं। आपको पता है इस महीने में हमें झगड़ा नहीं करना, किसी जंग में शिरकत नहीं करनी और इन महीनों में हमें गुनाहों से बहुत ज़्यादा बचना है। गुनाहों से तो हमें वैसे भी बचना चाहिए, लेकिन हुर्मत वाले महीनों में जैसे हमें नेकी करने पर ज़्यादा नेकियां मिलती हैं, इसी तरह कोई भी गुनाह करने पर ज़्यादा गुनाह मिलता है। पूरे साल में हुर्मत वाले 4 महीने होते हैं और इन 4 महीनों को हमें याद भी कर लेना चाहिए और इन महीनों में अपनी इबादत और नेकी के काम ज़्यादा से ज़्यादा करने चाहिए और हमें झगड़े और लड़ाइयों से दूर रहना चाहिए। हुर्मत वाले जो 4 महीने होते हैं वो हैं मुहर्रम, रजब, ज़ुल्क़दा, ज़ुल्हिज्जा। बच्चों, आपको पता है अरब में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले भी वो लोग इन हुर्मत वाले महीनों का एहतराम करते थे और इन महीनों में लड़ाई और बुरे कामों से बचने की कोशिश करते थे। ज़ुल्हज के महीने में हज अदा किया जाता है ना, जो कि इस्लाम का 5वां रुकन है, जिसे हम पिलर ऑफ इस्लाम भी कहते हैं। आपको पता है ना, फर्स्ट रुकन क्या है? शहादा, सेकंड सला, थर्ड ज़कात, फोर्थ फास्टिंग एंड फिफ्थ रुकन है या फिफ्थ पिलर है हज। शहादा का मतलब है कि हम इस चीज़ को कन्फेस करते हैं कि देयर इज़ नो गॉड बट अल्लाह, मतलब अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। एंड हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द प्रॉफिट ऑफ अल्लाह, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। सलाह का मतलब है नमाज। हम देखें दिन में 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं ना, और नफल भी हम अदा कर सकते हैं। ज़कात हम साल में एक बार देते हैं, वो भी जो साहिब निसाब मुसलमान होते हैं ना वो देते हैं। फास्टिंग देखें, हम रमज़ान के महीने में रोज़े रखते हैं ना, और रमज़ान के महीने के अलावा हम इन हुर्मत वाले महीनों में भी रोज़े रख सकते हैं, जिन्हें हम नफली रोज़े भी कहते हैं। लेकिन जो हज है वो साल में एक दफ़ा ज़ुल्हज के महीने में ही होता है। हज को हम किसी और महीने में अदा नहीं कर सकते। और आपको पता है हज अदा करने की जो डेट्स होती हैं वो भी फ़िक्स होती हैं। जो हाजी हजरात होते हैं ना, वो 8 ज़ुल्हिज्जा से लेकर 13 ज़ुल्हिज्जा तक हज अदा करते हैं। प्यारे बच्चों, हज का मीनिंग होता है इरादा करना और टू डू समथिंग, मतलब इरादा करना सफ़र का या अल्लाह ताला के घर का। हज का फर्स्ट स्टेप होता है नियत करना। किसकी नियत करना? हज करने की नियत करना। जब इंसान हज का इरादा कर लेता है तो वो अपनी सारी चीज़ें जो उसने सफ़र में करनी होती हैं ना, वो उसकी तैयारी में लग जाता है। और जब वो हज के लिए निकलता है तो सबसे पहले वो एहराम पहनता है। डू यू नो व्हाट इज़ एहराम? एहराम 2 चादरों को कहा जाता है और वो हाजी का ड्रेस कोड होता है। और आप जानते हैं ना कि वो वाइट कलर का होता है, जैसे आपको इस पिक्चर में नज़र भी आ रहा है। जब वो हज में होता है तो वो इस ड्रेस कोड को उतार नहीं सकता, वो ड्रेस कोड को बहुत ध्यान से रखता है। उसकी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोग बड़े हो जाएंगे तो इंशाल्लाह आपको पता चलेंगी, जिनको फॉलो करना ज़रूरी होता है। और जब वो एहराम पहनता है ना तो तब से ही वो कलमात पढ़ना स्टार्ट कर देता है, जिसे हम तलबिया लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। तो आप किस तरह से करते हैं?
یہ ہوتی ہے تلبیہ۔ اور آپ کو پتہ ہے یہ ساری ٹیچنگ کس نے سکھائی ہیں ہمیں؟ یہ ہمارے بیسٹ ٹیچر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائی ہیں۔ ان نے ہمیں بتایا ہے کہ حج کا طریقہ کیا ہے، حج کا منتھ کون سا ہوگا، حج کی ڈیٹس کیا ہوں گی، کن ڈیٹس میں حج ادا کیا جائے گا۔ یہ سب باتیں ہمیں ان کی سنت سے، احادیث سے اور ان کی ٹیچنگ سے پتہ چلی ہیں۔ جب حاجی حضرات خانہ کعبہ کا 7 بار طواف کر لیتے ہیں نا، پھر وہ جاتے ہیں مینا میں۔ مینا وہ جگہ ہے جہاں پہ صفا مروہ کی پہاڑیاں ہیں۔ اور صفا مروہ کی پہاڑیوں کی سٹوری پتہ ہے آپ کو؟ یہ وہ سٹوری ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو صفا مروہ کی پہاڑیوں میں چھوڑ دیا تھا، جہاں پہ نہ تو پانی تھا نہ کچھ کھانے کی جگہ تھی۔ تو پھر حضرت حاجرہ علیہ السلام نے جب بہت زیادہ سرچ کیا کہ وہاں پہ کچھ بھی انہیں کھانے کو نہیں ملا، تو پھر ظاہری بات ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام تو تب بچے تھے نا، ان کو بھوک لگی تھی، تو وہ زور زور سے جب رونے لگے، تب حضرت حاجرہ نے صفا مروہ کی پہاڑی کے 7 چکر لگائے، لیکن جب پھر بھی انہیں کچھ بھی کھانے کو یا پینے کو نہیں ملا تو پھر وہ واپس اپنے بیٹے کے پاس آئیں۔ تو جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے پاؤں رگڑے، ان کی ایڑیاں جب رگڑ کھا رہی تھی، تو تب اللہ پاک نے کیا کیا، وہاں پہ آب زمزم کے پانی کا ایک چشمہ بہا دیا۔ یہ وہی چشمہ ہے جہاں سے اب ہم لوگ آب زمزم کا پانی پیتے ہیں۔ انہی کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے صفا مروہ کی پہاڑی کے گرد 7 دفعہ چکر لگانے کا جو عمل ہے نا، اس کو حج کا حصہ بنا دیا۔ تب سے اب تک جو حاجی حضرات ہوتے ہیں نا، وہ صفا مروہ کی پہاڑی کے گرد 7 دفعہ چکر لگاتے ہیں۔ پھر جو حاجی حضرات ہوتے ہیں نا، وہ 9 ذی الحج کو مینا سے عرفات میں جاتے ہیں۔ دیکھیں یہ جو آپ کو پک میں نظر آ رہا ہے نا، یہ میدان عرفات ہے۔ یہاں پہ جا کر وہ ظہر اور عصر کی نماز ادا کرتے ہیں، پھر رو رو کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں، معافی مانگتے ہیں۔ اس دن اللہ پاک ان کو ایسے معاف کر دیتے ہیں جیسے وہ نیو بورن بیبی ہوں، مطلب ان کے کوئی بھی گناہ نہ ہو۔ پھر غروب آفتاب کے بعد جو حاجی حضرات ہوتے ہیں وہ میدان عرفات سے مزدلفہ کی طرف موو کرتے ہیں۔ مزدلفہ is located between مینا اینڈ عرفات۔ مزدلفہ میں مغرب اور عشاء دونوں نمازیں اکٹھی ادا کی جاتی ہیں، پھر رات کو یہیں پہ قیام کیا جاتا ہے۔ یہاں سے ہی ہم کنکریاں اکٹھی کرتے ہیں جو کہ شیطان کو مارتے ہیں۔ اور یہ شیطان والی سٹوری بھی آپ کو پتہ ہے نا کہ شیطان کو کنکریاں کیوں ماری جاتی ہیں؟ یہ بھی حضرت ابراہیم اور اسماعیل کی سٹوری میں آتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی جائے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ نہیں سوچا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کرنے کا سوچا۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اتنے نیک تھے کہ انہیں بھی یہ کوشچن نہیں کیا کہ مجھے کیوں قربان کیا جا رہا ہے۔ ان کا یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ کو جو حکم ہے انہیں پورا کیا جائے۔ لیکن تب رستے میں شیطان نے انہیں اللہ تعالیٰ کا حکم پورا نہ کرنے پر اکسایا، تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے کنکریاں ماری تھیں۔ پھر حاجی حضرات 10 ذی الحج کو واپس مکہ جاتے ہیں، جہاں پہ وہ قربانی کرتے ہیں اور اپنے جو ہیڈ ہیں ان کو شیو کرواتے ہیں، مطلب کہ اپنے جو بال ہیں سر کے وہ اتروا دیتے ہیں۔ پھر لاسٹ پہ وہ فیئرویل طواف کرتے ہیں، جو کہ لاسٹ طواف ہوتا ہے، مطلب خانہ کعبہ کے گرد چکر لگاتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا سارا حج کا پروسیجر۔ I hope you will like this video. Don't forget to like, subscribe and share our YouTube channel and press the bell icon so you will get more videos.